जी तलबा अस्सलाम वालेकुम। कल हमने हकूक़ुल इबाद में बेवाओं के हकूक़ के मुतालिक पढ़ा था। आज दोबारा आपकी याद आने के लिए उसे पहले रिवाइज करते हैं ताकि कल का पढ़ा हुआ दोबारा आपको याद हो जाए और फिर इससे आगे पढ़ें। बेवाओं के हकूक़। बेवा के साथ इंसानी तारीख़ में जो जुल्म रवा किया गया वो इंतहाई दर्दनाक था। यानी खावंद की वफ़ात के बाद उनके जो वारिस थे वो उसके साथ जानवरों जैसा सलूक करते और वो औरत उनकी गुलामी में चली जाती। अब यहूदियों में मरहूम शोर के भाई की मलकियत करार पाती। हिंदू मज़हब ने उसे ज़िंदा रहने का हक भी छीनने की कोशिश की। इस्लाम ने बेवाओं को क्या हकूक़ दिए? इस्लाम ने बेवाओं के हकूक़ क्या किए? मुकर्रर किए। क्या किए? मुकर्रर किए। क्या मुकर्रर किए? कि खामद की विरासत में से उससे बाकायदा एक हिस्सा, एक मुकर्रर हिस्से का हकदार करार दिया। नंबर 2, खामद की वफ़ात के बाद 4 माह 10 दिन की इद्दत के बाद औरत जो है वो अपने फैसले खुद कर सकती है। वो अपनी दूसरी शादी करने की खुद मुख्तार है। इसके बाद हमने पढ़ा था माजूरों के हकूक़। क्या पढ़ा? माजूरों के हकूक़। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में माजूरी की बिना पर लोगों के हकारत आमेज दरकबात रखने से मना फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भूले भटके को या किसी नाबीने को रास्ता बताना भी सदका है। सूरत अल-फतह में अल्लाह ताला ने नाबीना, लंगड़े और मरीज़ के मुतालिक फरमाया कि इन पर जहाद लाजिम नहीं है। अज़ीज़ तलबा, आज का जो हमारा मौजू होगा वो मुसाफिर के हकूक़ होंगे। मुसाफिर के हकूक़। मुसाफिर इंसान अपने घर से दूर होता है वो मुसाफिर कहलाता है। जो शख्स अपने घर से दूर होता है मुसाफिर कहलाता है और वक्ती तौर पर आराम व आसाइश से महरूम हो जाता है। यानी अपने घर में रहते हुए अपनी मर्ज़ी से सोता है, अपनी मर्ज़ी से उठता है, लेकिन जब मुसाफिर बन जाए तो वो क्या होता है? कहा गया इस्लाम में कि उसकी आराम व आसाइश जो है उसका ख्याल करे, क्योंकि वो इससे महरूम हो गया है। उसकी निगहदाश्त की बड़ी ताकीद फरमाई गई है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने मुसाफिर और अनजाने मेहमान फरिश्तों के साथ जो सलूक किया, इसमें भी हमारे रसूल सल्लम इसमें भी हमारे लिए रहनुमाई का सामान है। इससे आगे है मुसाफिरों की खिदमत के आदाब। यानी मुसाफिरों की खिदमत किस तरह करनी चाहिए? बातचीत का आगाज़ सबसे पहले सलाम से होना चाहिए। यानी उन्हें कहे कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, क्योंकि ये एक दुआ भी है और इस दुआ में ये सलामती की दुआ है। नंबर 2, मुसाफिर के आराम का ख्याल रखना चाहिए।
اور ہر وقت اس کے پاس نہ رہیں بلکہ کچھ دیر کے لیے تنہا بھی چھوڑ دیں۔ اس سے آگے ہے سفر سے روانگی کے وقت مسافر کو تھوڑی دور تک ساتھ چل کر دعاؤں کے ساتھ رخصت کرے۔ کیا کہا کہ کوئی شخص آپ سے دور جانا چاہتا ہے، سفر کرنا چاہتا ہے، تو اسے کیا کرنا ہے؟ اسے روانہ کرنے کے لیے چند قدم اس کے ساتھ چلیں اور اسے بہت سی دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں۔ سفر سے واپسی پر اس کا استقبال کریں، یعنی اس کا استقبال کرنا بھی اچھی بات ہے۔ اب آپ بیٹا بک پہ آ جائیں۔ کل ہم نے پڑھا تھا، رہ گیا تھا، معذوروں کے حقوق میں نیچے آ جائیں نمبر 5، اسٹار بنے ہوئے 1 2 3 4 5۔ نمبر 5، معذور انسان دراصل بے بس ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ بے بس ہوتا ہے۔ وہ بعض کام خود سر انجام دینے کے قابل نہیں ہوتا۔ اسلامی معاشرے کی تو بنیاد ہی انسانی ہمدردی پر ہے، بھلا اس ہمدردی کا حقدار معذور انسان سے زیادہ اور کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالی نے معذور کو اپنے حقوق و عبادات کے سلسلے میں رعایتیں اور رخصتیں دی ہیں۔ کیا کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے بھی، جس نے انسان کو بنایا، جس نے انسان میں کمی بیشی کو چھوڑ دیا، اور اس کمی بیشی کا نام معذوری ہے۔ کیا ہے؟ معذوری ہے۔ اگر مجھے ہم سب کو اللہ نے سالم بنا دیا، دماغ دیا، آنکھیں دی، ناک دیا، منہ دیا، زبان دی، ہاتھ دیے، پاؤں دیے، یعنی ایک مکمل انسان بنا دیا، تو کیا ہوا؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اس نے ہمیں معذور پیدا نہیں کیا۔ معذور لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ہمدردی کے حقدار ہوتے ہیں۔ معذور انسان سے زیادہ اور کون ہو سکتا ہے؟ یعنی ہماری ہمدردی کا حقدار جو ہے وہ معذور انسان سے زیادہ اور کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے معذوروں کو اپنے حقوق و عبادات کے سلسلے میں رعایتیں اور رخصتیں دی ہیں۔ رخصت ہوتی ہے چھٹی، رعایت کسی چیز میں کمی بیشی کر دینا۔ یہ بات بندوں کے لیے ترغیب کا درجہ رکھتی ہے کہ وہ بھی اس کے ساتھ نرمی اور رعایت برتیں۔ کیا کہا گیا کہ مالک کائنات، پیدا کرنے والا رب، جس نے خود اس انسان میں معذوری پیدا کر دی، اور معذوری پیدا کرنے کے بعد اسے رعایتیں دے دی، اسے ان چیزوں میں ڈسکاؤنٹ دے دیا۔ ایک شخص ٹانگ سے معذور ہے تو وہ بیٹھ کے نماز پڑھ لے، تو اس طرح کی جو ہیں انہیں رعایتیں دی گئی ہیں۔ یہ بات بندوں کے لیے ترغیب کا درجہ رکھتی ہے کہ وہ بھی ان کے ساتھ نرمی اور رعایت برتیں، کہ یہ دوسرے لوگوں کے لیے
ये तरगीब देती है कि लोगों, जब अल्लाह ताला इनके साथ नरमी बरता है तो आप लोग क्यों नहीं बरतते? उनकी तंगी और परेशानी दूर करने में उनका हाथ बटाएं। अल्लाह ताला ने बीमार और माजूर की खिदमत को खुद अपनी खिदमत करार दिया। क्या कहा गया? अल्लाह ताला ने बीमार और माजूर की खिदमत को खुद अपनी खिदमत करार दिया। इसमें कोताही करने वाले को क़यामत के दिन ज़िल्लत और नदामत का सामना करना पड़ेगा, यानी अल्लाह के सामने वो शख्स शर्मिंदा हो जाएगा। अगर इस बात ने हमें माजूरी से महफूज रखा है, यानी अल्लाह ताला ने हमें माजूरी से महफूज रखा है, तो ये उसका फजल व एहसान है। क्या कहा गया? कि अल्लाह ताला ने हमें माजूरी से महफूज रखा है, तो ये उसका फजल व एहसान है। हम पर भी लाजिम है कि हम अल्लाह ताला के फजल व एहसान का शुक्र अदा करें और इस अजहार तशक्कर की एक सूरत ये है कि हम माजूर भाइयों की इमदाद और खिदमत करें। लेकिन अगले पेज पे आ जाए, पेज 56। इन पर एहसान ना धरें, यानी अगर उनका कोई काम काज कर देते हैं तो उनको उस पर एहसान ना करें और कभी ना जितलाएं। ना इन्हें उनकी माजूरी का एहसास होने दें, बल्कि इनकी हर तरह खिदमत और तरबियत करें कि वो अपने काम खुद अपने हाथों से करने के काबिल हो सकें। माजूर की खुददारी और इज्जत नफ्स को मजरूह ना करें, बल्कि इसके सामने उसकी माजूरी का तज़किरा भी ना करें। क्या कहा गया? पहली तो बात यह है कि अगर कोई शख्स माजूर है तो हिम्मत बांध ले, हिम्मत कर ले और दिल से तय कर ले कि ये खुदा की तरफ से आई है और मैं इसका मुकाबला करके दिखाऊंगा। फिर क्या हुआ कि उस माजूरी को पर आपने किसी का पर कोई एहसान कर दिया तो उसे दोहराए ना, उनकी माजूरी का एहसास और उन्हें माजूरी का एहसास न होने दें, बल्कि उसकी इस तरह खिदमत और तरबियत करें कि वो अपने काम खुद अपने हाथों से करने के काबिल हो सके। यानी माजूरों के साथ अच्छा सलूक करें, उन्हें अच्छे काम के लिए तरगीब दें और उनमें एहसास कमतरी ना पैदा होने दें। माजूर की खुददारी और इज़्ज़त नफ्स को मजरूह न करें, बल्कि इसके सामने उसकी माजूरी का जिक्र भी ना करें। अब जो है इससे आगे आ जाएं, इससे अगली हेडिंग जो है, इससे अगली हेडिंग क्या है? मुसाफिर के हकूक। क्या है? मुसाफिर के हकूक। अजीज तलबा, मुसाफिर इंसान अपने घर से दूर होता है। क्या होता है? अपने घर से दूर होता है और वक्ती तौर पर आराम और आसाइश से महरूम हो जाता है। यानी घर पे अपनी नींद सोता है, अपनी नींद उठता है, ठीक है, लेकिन जब वो मुसाफिर हो जाता है तो क्या होता है कि वो इन चीज़ों से महरूम हो जाता है। उसकी नगहदाश्त की बड़ी तकीद फरमाई गई है।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مسافر اور انجانے مہمان فرشتوں کے ساتھ جو سلوک کیا اس میں بھی ہمارے لیے رہنمائی کا سامان ہے. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت بڑے مہمان نواز تھے اور ان کی مہمان نوازی کی جو مہمان نوازی تھی اس کی بڑی تعریف کی جاتی ہے. اب اس کے نیچے مسافر کی خدمت کے آداب کیا ہیڈنگ آ گئی؟ مسافر کی خدمت کے آداب. یعنی مسافر کے ساتھ بات چیت کا آغاز سلام سے ہونا چاہیے. یعنی آپ اس کے کمرے میں داخل ہوئے تو آپ نے اسے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سے مخاطب کیا. یہ ایک دوسرے کے لیے سلامتی کی دعا ہے. اور اس کے بعد کھانے پینے کا انتظام فوری طور پر کرنا چاہیے. اس کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ ان کے کھانے پینے کا انتظام فوری طور پر کرنا چاہیے. مسافر کی خدمت کر کے خوشی محسوس ہونی چاہیے. اس کے آرام کا خیال رکھنا چاہیے. ہر وقت اس کے پاس نہ رہیں بلکہ اسے کچھ دیر کے لیے تنہا بھی چھوڑ دینا چاہیے. مسافر کی عزت و احترام کا تحفظ بھی ضروری ہے. جس طرح حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے مہمانوں کے احترام کی ہر ممکن کوشش فرمائی تھی. اس سے اگلا پوائنٹ ہے قرآن کریم نے صدقات کے مصارف میں سے ایک مصرف ابن السبیل یعنی راہگیر یا مسافر بھی قرار دیا گیا. سفر پر روانگی کے بعد مسافر کو تھوڑا دور تک ساتھ چل کر دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں. قرآن کریم نے صدقات کے مصارف میں سے ایک مصرف ابن السبیل یعنی راہگیر یا مسافر بھی قرار دیا ہے. سفر پر روانگی کے ساتھ مسافر کو تھوڑی دور تک چل کر اس کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کریں. سفر سے واپسی پر اس کا والہانہ استقبال کریں. دیکھیں بیٹا ہم نے پڑھا جو آج پڑھا معذوروں کے حقوق. کیا پڑھا؟ معذوروں کے حقوق. آپ نے پڑھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جل شانہ اپنے معذور بندے کو رعایت دیتا ہے، کنسیشن دیتا ہے. کیوں؟ کہ یہ معذور ہے اور یہ کنسیشن اس لیے دی گئی، یہ رعایت اس لیے دی گئی کہ اللہ کے بندے بھی ان سے رعایت کریں، ان سے سختی کے بجائے ان کی معذوری کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے ساتھ نرم مزاجی سے پیش آئیں. اس کے بعد کل نہیں نیکسٹ ڈے یتیموں کے بارے میں قرآنی احکام بیان کریں لکھا تھا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یتیموں کے بارے میں کیا تعلیمات ہیں. پھر کل آپ نے پڑھا یتیموں کے بارے میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل کی مثال پیش کریں. پھر پڑھا اسلام سے پہلے بیواؤں کے ساتھ کیسا سلوک روا رکھا جاتا تھا. یہ سوال
سوال نمبر 4، بیواؤں کے حقوق پہ آ جائیں۔ اور بیوہ کے ساتھ انسانی تاریخ میں یہاں سے لے کر سوگ میں گزار دیے یہاں تک۔ چوتھا، بلکہ نیچے تک آ جائیں، مال میں سے اس کی علادہ ادائیگی لازم قرار دی گئی، یہاں تک آ جائیں۔ اگلا سوال ہے، اسلام میں بیواؤں کے حقوق کے سلسلے میں کیا ہدایات دیں؟ جی بیٹا، سامنے والے پیج پہ آ جائیں، بلکہ اسی کے نیچے آ جائیں۔ پانچواں، اسلام نے بیواؤں کے حقوق متعین کیے، یہاں سے لے کر یہاں سامنے تک آ جائیں۔ یہ پانچوں سوال ہے، سامنے والے پیج پہ آ جائیں، پیج 55 پہ۔ یہاں لکھا ہوا ہے، عبادت کرنے والے کے برابر قرار دیا، یہاں تک لگا لیں۔ اس سے اگلا سوال، معذوروں کے حقوق بیان کریں، جو آج آپ کے لیے ہے، آپ کے اسائنمنٹ کے لیے ہے۔ معذوروں کے حقوق بیان کریں، ان کے متعلق ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ کیا کہا گیا کہ آپ معذوروں کے حقوق بیان کریں، ان کے متعلق ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ یہ کیا ہوا؟ نمبر 6۔ نمبر 6 آ جائیں، جہاں 5 ختم ہوا اس کے بعد 6 شروع ہو گیا۔ 6 میں کیا تھا؟ معذوروں کے حقوق بیان کریں اور ان کے متعلق ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے؟ آ جائیں، معذوروں کے حقوق، یہاں سے لے کے نیچے تک آ جائیں۔ کہاں تک؟ جہاد وغیرہ کے سلسلے میں نرمی برتی گئی، یہاں تک۔ اب اس سے اگلا سوال جو ہے، سوال نمبر 6، بلکہ یہ لانگ ہے بیٹا۔ سوال نمبر 6، معذوروں کے حقوق، یہ پورا پیراگراف نیچے تک آئے گا، پھر اگلے پیج پہ آ جائیں اور اس کے بھی 2.5 لینے دیکھ لیں، بلکہ اس کے سامنے اس کی معذوری کا ذکر بھی نہ کریں، یہاں تک۔ نمبر 7، مسافر کے حقوق بیان کریں، یہ چھوٹا سا ہی ہے، مسافر کے حقوق لکھا ہوا ہے اور یہاں تک لکھا ہوا ہے رہنمائی کا سامان ہے۔ اگلا سوال، سوال نمبر 8، اگر آپ کے خاندان میں کوئی یتیم بچہ ہے تو اس کے والدین کس طرح آپ کی مدد کرتے ہیں؟ کیا کہا گیا؟ اگر آپ کے خاندان میں کوئی یتیم بچہ ہے تو آپ کے والدین کس طرح ان کی مدد کرتے ہیں؟ یہ ہے نمبر 8۔ تو نمبر 8 یہاں ہے مسافر کی خدمت والا، یہ پورا کا پورا نیچے تک ہے۔ اگلا سوال، خالی جگہ پر کریں۔
हमें चाहिए कि यतीम के माल और जायदाद की हिफाजत करें। खाली जगह में क्या आएगा? हिफाजत करें। नंबर बे, नासमझी की उम्र में यतीमों के माल उनके हवाले न करें। उससे अगला है, मुसाफिरों के डैश का इंतज़ाम फौरी तौर पर करना चाहिए। क्या आ गया? आप इसमें क्या लिखेंगे? मुसाफिरों के खाने पीने का, किस क्या आएगा? खाने पीने का इंतज़ाम फौरी तौर पर करना चाहिए। नंबर 7, इब्न सबीर के मुतालिक के मानी डैश हैं। क्या है? मुसाफिर है। ये जो है, इस्लाम ने खामंद की मीरास में से बेवा का बाकायदा हिस्सा मुकर्रर किया है। नेक्स्ट नीचे आ जाए, जो जवाब पर टिक का निशान लगाएं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अक्सर साथ बिठाए बगैर खाना खाते थे। किसको? यतीम को। किसको? यतीम को। यतीम पे आप टिक कर रहे हैं। कुरान ने मजदूरी की बिना पर हकारत अमेज मना फरमाए हैं। जी बेटो, तो इसमें टिक क्या है? इल्काब। कुरान ने मजदूरी की बिना पर हकारत अमेज अलकाब से माने फरमाया है या माने फरमाए हैं। अगला है, मजदूर इंसान दरअसल होता है, क्या होता है? बेबस होता है। बेबस। नेक्स्ट है, बातचीत का आगाज होना चाहिए किससे? सलाम से। और उससे आगे है, मुसाफिरों की इज्जत और एहतराम का ज़रूरी है क्या? तहफ़्फ़ुज़। क्या है? तहफ़्फ़ुज़। तो अज़ीज़ तलबा, आज हमने मुसाफिर के हकूक़ के बारे में पढ़ा। कल हमने पढ़ा था माजूरों के हकूक़ और बेवाओं के हकूक़, और उससे पहले हमने पढ़ा यतीमों के हकूक़। चैप्टर ख़त्म हो गया, सवाल जवाब भी ख़त्म हो गए। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे बेटे, जो आपने सुना, जो आपने पढ़ा, कम अज़ कम पहले तो असाइनमेंट मुझे भेजेंगे और उसके बाद कुछ वक्त निकाल कर बैठ जाएं और इसको दोबारा रिवाइज करें, और यही स्क्रीन आपके सामने हो। इन्हीं बातों के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।